नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। दोस्तों, आज मैं आपको सुल्तान महमूद गज़नवी का वाक़या सुनाता हूँ कि सुल्तान महमूद गज़नवी अपनी रियाया का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे। उनकी आदत थी कि रातों को भेस बदल कर लोगों के अहवाल देखा करते थे। फरमाया कि एक दिन वो भेस बदल कर महल से निकले तो उन्होंने देखा कि चंद अफराद इकट्ठे जा रहे हैं अंधेरे में। तो सुल्तान को शक हुई कि ये शायद कोई चोर वगैरह हैं। सुल्तान उनके पास पहुंचा, वो भी घबरा गए कि ये आदमी इस वक्त कहाँ से आ रहा है। सुल्तान तेज़ी से कदम बढ़ाता हुआ उनके करीब पहुंचा और उनसे पूछा कि तुम कौन हो। वो कहने लगे कि तुम कौन हो। सुल्तान कहने लगा, मैं आपकी जैसा एक आदमी हूँ। वो कहने लगे, आप किस काम से निकले हो इस वक्त। सुल्तान कहने लगे कि जिस काम के लिए तुम निकले हो मैं भी उसी काम के लिए निकला हूँ। तो वो समझ गया कि ये हमारा ही साथी है, चोर है। तो सुल्तान से पूछने लगा, आपका किधर जाने का इरादा है। वो कहने लगे, हम तो चोरी करने के लिए निकले थे, हम चोर हैं। सुल्तान कहने लगा कि मैं भी एक चोर हूँ। तो वो मशवरा करने लगे कि इतनी रात हो गई है तो हम किस जगह हाथ साफ करें। तो कहते कि सुल्तान महमूद गज़नवी उनको कहने लगे कि हम ऐसा करते हैं, तो हम महल में जाते हैं, बादशाह के महल में, और वहाँ लूट मार करते हैं। ऐसे हमें रोज़ाना दूसरे चौथे दिन चोरी करनी पड़ेगी। अगर हम बादशाह के महल से चोरी करेंगे तो इतना ख़जाना मिल जाएगा कि हम ज़िंदगी भर कभी चोरी नहीं करेंगे, बैठ के खा सकेंगे। दोस्तों, सुल्तान ने उनको ये मशवरा दिया और वो कहने लगे, हाँ तू तो बहुत बहादुर आदमी है, तो ठीक है, तेरी बात भी ठीक है। तो सुल्तान को कहने लगे कि तू बहुत होशियार और नाडर बहादुर आदमी है, ऐसा करते हैं हम तुझे अपना सरदार मान लेते हैं, तू हमारा सरदार है। सुल्तान कहने लगा, ठीक है, मैं आपका सरदार हूँ, फिर आपको मेरी बात माननी पड़ेगी। वो कहने लगा, ठीक है। तो उन्होंने सरदार से पूछा कि अब क्या करें, कैसे जाएं। सरदार कहने लगा कि तुम सब पहले अपनी अपनी खूबी बताओ, अपना अपना कमाल बताओ। एक कहने लगा कि ए सरदार, मेरा ये कमाल है कि मैं रात को अंधेरे में जिसकी शक्ल देख लूँ तो ज़िंदगी भर नहीं भूलता। दूसरा कहने लगा कि सुल्तान, मेरा ये कमाल है कि मैं कुत्ते की ज़ुबान समझता हूँ कि कुत्ता क्या कह रहा है। कुत्ता भौंकता है, कहता मुझे पता चल जाता है कि कुत्ता क्या कह रहा है। सुल्तान कहने लगा, ठीक है। तीसरा चोर कहने लगा कि मेरा ये कमाल है कि मैं जब कमंद फेंकता हूँ तो वो कभी खाली नहीं लौटी, ज़रूर मैं उस किले के ऊपर चढ़ जाता हूँ, क्योंकि कमंद होती है वो नीचे से फेंकते हैं किले की दीवार के ऊपर, तो फिर नीचे रस्सा पकड़ के ऐसे खींच के ऊपर चढ़ जाते हैं। सुल्तान कहने लगा, ठीक है। तो दोस्तों, चौथा कहने लगा कि मैं जहाँ ख़जाना हो मैं उसकी मट्टी सूंघ के बता देता हूँ कि इस जगह पे, इस कमरे में ख़जाना है, माल है। तो दोस्तों, उन चारों ने अपनी अपनी खूबियाँ बताईं। तो वो चारों फिर कहने लगे कि सरदार, आप भी अपना कमाल बताओ। तो महमूद गज़नवी कहने लगे कि मेरी सबसे निराला खूबी है, सबसे आला खूबी है, वो मैं आपको बताता हूँ कि जब कोई मुजरम पकड़ा जाए और बादशाह उसको तख्तादार पे लटकाने लगे तो उस वक़्त में अपनी दाढ़ी हिला दूँ तो उसकी जान बख्शी हो जाती है। तो बादशाह उसे छोड़ देता है। वो सब हैरान होके चूम के उठे और कहने लगे कि ये कैसे मुमकिन है। फरमाया कि उसके बाद बादशाह ने कहा, चलो ठीक है। महमूद गज़नवी ने, तो उनको नहीं पता था ये बादशाह है, क्योंकि बादशाह ने भेस बदला हुआ था। तो वो महल की तरफ चोरी के इरादे से चल पड़े। तो रास्ते में एक कुत्ता भौंका और वो एक चोर दूसरे से कहने लगा, हाँ तेरी खूबी थी, कुत्ते की ज़ुबान समझता था, बता कुत्ता क्या कह रहा है। वो कहने लगा कि कुत्ता कह रहा है कि हम पांचों में से एक बादशाह है, चार चोर हैं और पांचवा बादशाह है। वो कहने लगे, बकवास ना कर, चुप कर, ऐसे खामखा दिमाग ख़राब कर रहा है। उसकी बात किसी ने नहीं सुनी। फिर आगे चल दिए। फिर ऊपर किले को फतह करना था, ऊपर चढ़ना था। तो फरमाया कि फिर उसने, बादशाह ने, सरदार ने कहा कि अभी तेरी खूबी थी कि तू कमंद फेंकता था, खाली नहीं आती थी। तो उसने कमंद फेंकी और सारे के सारे फसील पे चढ़ के किले के अंदर चले गए। तो फिर बादशाह ने दूसरे से कहा कि तेरी खूबी थी, तू खजाना जहाँ दबा हुआ हो या जिस कमरे में हो उसकी मट्टी की खुशबू सूंघ के बता देता था, बता कहाँ है।
وہ کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت اس کمرے میں خزانہ ہے. سردار سے کہا کہ سردار اس کمرے میں خزانہ ہے. سردار نے کہا چلو ٹھیک ہے. وہ اس کمرے میں گئے, وہاں سے خزانہ لوٹا اور واپس آ گئے. تو جب واپس آئے تو ایک جنگل میں پہنچ گئے اور تقسیم کرنے لگے. کہتے ہم پانچوں اس کو بانٹ لیتے ہیں, بہت بڑا خزانہ تھا. تو وہ جو سردار تھا وہ کہنے لگا کہ نہیں, اگر ہم اپنے اپنے گھروں کو لے جائیں گے تو صبح کو بادشاہ کو ضرور معلوم ہوگا اور بادشاہ اسے اپنے فوج کو بھیجے گا, اپنے چوکیداروں کو بھیجے گا, گھروں کی تلاشی لیں گے. ہمارے گھروں سے مال سونا نکل آیا تو ہم پکڑے جائیں گے, ایک کے گھر سے بھی نکل آیا تو سارے چور پکڑے جائیں گے. تو اسی لیے ہم اس کو نا جنگل میں گڑھا کھود کے یہاں دبا دیتے ہیں. اور پھر کئی دنوں کے بعد جب بات آئی گئی ہو گئی اور بادشاہ بھی تھک ہار کے بیٹھ جائے گا تو پھر ہم یہاں سے نکال لیں گے. انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے. تو سردار کہنے لگا کہ میں آپ چاروں کو نہیں جانتا, آپ مجھے اپنا ایڈریس بتاؤ, آپ کے گھر کہاں کہاں. انہوں نے اپنے گھر بتائے کہ میرا گھر اس جگہ پہ, میرا اس جگہ پہ. چاروں نے اپنے اپنے گھر بتا دیے اور اس سے نہ پوچھا, سردار سے نہ پوچھا. تو سردار محمود غزنوی وہ خود بادشاہ تھا, وہ اپنے محل میں آیا. صبح کو شور ہوا کہ محل میں سے چوری ہو گئی, خزانہ لوٹ لیا گیا. تو محمود غزنوی نے اپنے وزیر کو بلایا اور ان چاروں کے ایڈریس بتائے کہ یہ نام کے آدمی ہیں, ان کو پکڑ کے لاؤ. صبح ہوتے ہی وہ ان چاروں چوروں کو پکڑ کے لے آئے. تو ان کو پھانسی دینے لگے, پھانسی گھاٹ لے کے جا رہے تھے. تو بادشاہ نے انہیں بلایا کہ ان کو یہاں لے کر آؤ. بادشاہ کے سامنے پیش ہوئے تو ایک کہنے لگا جس کی یہ نشانی تھی, خوبی تھی, وہ اندھیرے میں بھی کسی کی شکل دیکھ لیتا تو اس کو پہچان لیتا تھا. تو وہ دوسرے سے کان میں کہنے لگا کہ وہ یہ تو جو رات تھی یہی ہمارا سردار, یہ بادشاہ ہی تھا, یہ ہمارا سردار. وہ کہنے لگے کہ پہلے تو دوسرا کہہ رہا تھا کتا, کہ کتے کی بولی جو سمجھتا تھا وہ کہہ رہا تھا کہ 4 چور ہیں, 5واں بادشاہ ہے. تو اب تو کہہ رہا ہے کہ یہ سردار ہمارا یہی ہے محمود غزنوی جو سلطان ہے. کہنے لگا بکواس نہ کر. محمود غزنوی ان کی خسر پھسر سنتا رہا اور پھر ان کو کہنے لگا کہ تم کیا خسر پھسر کر رہے ہو. تو وہ جو رات کو پہچانتا تھا, آدمی دیکھ لیتا تھا اور اسے یاد, وہ سامنے ہوا, ہاتھ باندھ کے جھک کے کہنے لگا اے ہمارے سردار, وہ کمند والے نے بھی اپنی نشانی آپ کو بتا دی تھی, وہ کتے والے نے بھی اس وقت بتا دی تھی, اور مٹی والے نے بھی بتا دی تھی. اب میں رات کو دیکھ لوں تو مجھے پتا تھا, اب میں نے بھی پہچان لیا ہے. اب سردار آپ اپنا کمال دکھاؤ. یعنی اس کا مطلب تھا کہ سردار نے ان کو کہا تھا کہ میرا کمال یہ ہے کہ میں داڑھی ہلا دوں تو اگر مجرم کو پھانسی بھی ہو رہی ہو تو میں اسے چھڑوا سکتا ہوں. تو محمود غزنوی نے ایسے داڑھی کو ہلایا اور ان کو چھوڑ دیا. دوستو پھر وہ سب کے سب خزانہ لے گئے اور بادشاہ نے بھی ان کو کہا, وزیروں کو کہا کہ ان کو اتنا اتنا خزانہ دے دو. اور جو خزانہ انہوں نے جنگل میں دبایا تھا بادشاہ نے کہا کہ وہ بھی آپ لے جاؤ اور اسے خود ہی تقسیم کر لو. اور بادشاہ نے ان کو سیدھی راہ دکھائی. وہ سارا مال چھوڑ کے, ہر چیز چوری ڈاکے چھوڑ کے وہ اللہ کے نیک بندے بن گئے اور اللہ کے سامنے انہوں نے توبہ استغفار کی اور بادشاہ سے معافی مانگی اور یہ سارے کام چھوڑ کے انہوں نے نیک راہ اختیار کر لی. دوستو یہ تھے اس وقت کے بادشاہ لوگ جو لوگوں پہ بہت زیادہ رحم دل تھے اور لوگوں سے محبت کرنے والے تھے.